मुकदमे में इदारों और उनके सरबराहान के खिलाफ उकसाने समेत दीगर दफात शामिल हैं। मजीद कौन कौन सी दफात शामिल की गई हैं जानेंगे अपने नुमाइंदे काशिफ रफीक से। काशिफ रफीक बताएगा, बगावत पर उकसाने के समेत दीगर दफात भी शामिल की गई हैं, क्या मजीद तफसीलात आ रही हैं आपके पास इस हवाले से? इस वक्त जो हमारे पास इब्तदाई इतलात आ रही हैं, इसके मुताबिक थाना बनी गाला में बगावत का मुकदमा दर्ज किया गया है और बगावत के मुकदमे में बुनियादी तौर पे जो दफात लगाई गई है उसमें ये कहा गया है कि मुख्तलिफ सरकारी अफसरान को हुक्म अदूली पर उकसाने के हवाले से दफात लगाई गई है। और याद रहे कि अपने देखने वालों को बताते चलने के गुज़िश्ता रोज एक निजी टीवी चैनल को ऑडियो पेपर देते हुए डॉक्टर शहबाज गिल की जानिब से ये बात सामने आई थी कि वो पाकिस्तान की खातिर आला अफसरान के जो अहकामात है वो मानने से इनकार कर दे या उनके ऊपर आर्गूमेंट दे, जिसके बाद जो है ये तमाम की तमाम सूरत पैदा हुई। आज जो है थाना बनी गाला में जब गिरफ्तारी की गई तो उसके बाद पुलिस का ये वर्जन सामने आया है कि बगावत के मुकदमे में इन्हें गिरफ्तार किया गया है, जिसमें बगावत करवाने और बगावत पर उकसाने के जो दफात हैं वो भी शामिल की गई हैं। रहनुमा पीटीआई शहबाज गिल को बगावत पर उकसाने के मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया है। इस्लामाबाद पुलिस का कहना है कि पीटीआई के रहनुमा शहबाज गिल के खिलाफ बगावत पर उकसाने का मुकदमा दर्ज है। साथ ही अपने नाज़रीन को यह भी बताते चलें कि मुकदमे में इदारों और उनके सरबराहान के खिलाफ उकसाने समेत दीगर दफात शामिल की गए हैं। शहबाज गिल के खिलाफ थाना बनी गाला में मुकदमा दर्ज है, जबकि फवाद चौधरी ने दावा किया है कि बगैर नंबर प्लेट वाली गाड़ी में आए सादा लिबास एहलकारों ने शहबाज गिल को अगवा कर लिया है। गाड़ी घसीट कर निकाले जाने पर शहबाज गिल जख्मी भी हुए हैं। ड्राइवर पर भी तशद्दुद किया गया है। इल्म नहीं कि शहबाज गिल को किसने उठाया है, मालूम करने की कोशिश कर रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब मुराद सईद की जानिब से ट्वीट में ये लिखा गया है कि कल रात उनका खौफनाक प्लान था, लेकिन जानिसारों ने वाज़ेह पैगाम दिया है कि इमरान खान रेड लाइन है। इम्पोर्टेड हुकूमत बौखलाहट का शिकार है। किस किस को गिरफ्तार करोगे, कितने सहाफियों पर पाबंदी लगाओगे, उनकी जानिब से ये सवाल उठाया गया है। ट्वीट में एक जानिब आपको बताएं कि पीटीआई के रहनुमा मुराद सईद की जानिब से ट्वीट किया गया है और उसमें यह कहा जा रहा है कि शहबाज गिल को गिरफ्तार कर लिया गया है। काशिफ रफीक हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे डिटेल्स हासिल कर लेते हैं। काशिफ रफीक बताएगा, मुराद सईद तो ये कह रहे हैं कि इनको गिरफ्तार बाकायदा तौर पर कर लिया गया है, जैसा कि आपने मुख्तलिफ दफात का भी जिक्र किया, जबकि फवाद चौधरी का तो ये कहना है कि सादा लिबास अफराद आए, गाड़ी से घसीट कर उनको अगवा कर लिया है उन अफराद ने। इस हवाले से मजीद क्या बताएंगे आप? देखिए, बुनियादी तौर पे जो है ये वतीरा रहा है तहरीक इंसाफ के लोगों का कि उन्होंने मिस कैलकुलेट करके और गलत इंफॉर्मेशन को फ्लो करना है और अपने हिसाब से इंफॉर्मेशन को फ्लो करना है। और बड़े अफसोस की बात है कि फवाद चौधरी जो वजीर इत्तलात थे उस वक्त फेक न्यूज के हवाले से उनका बड़ा बयान था और बड़ा वावेला था। तमाम इस वक्त जो चीजें सामने मंजर आम पर आई हैं, इसमें बाकायदा तौर पे पुलिस ने गिरफ्तार किया है और जो उनके ड्राइवर थे या असिस्टेंट थे डॉक्टर शहबाज गिल के, उनका बयान भी सामने आ चुका और उन्होंने भी यही कहा कि पुलिस आई, पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार किया, हथकड़ी लगाई और जिस वक्त उन्होंने कहा कि दरवाजा खोलिए, दरवाजा लॉक कर दिए गए, दरवाजा ना खोलने की वजूहात पर जो है उन्होंने फिर पुलिस ने शीशा तोड़ा और उसके बाद डॉक्टर शहबाज गिल को गिरफ्तार कर लिया गया। तो इसके बाद जो बुनियादी तौर पे थाना बनी गाला की जानिब से भी जो चीजें सामने आई उसमें भी यही कहा गया कि जो गिरफ्तारी की गई है और गिरफ्तारी करने की असल वजूहात जो है वो यही है कि गुज़िश्ता रोज जो मुख्तलिफ सरकारी अफसरान और दीगर लोगों को बगावत पर उकसाने और हुक्म अदूली का बयान देने पर जो है वो गुफ्तगू की गई, जिसके बाद थाना बनी गाला मुकदमा दर्ज किया गया। तो हम इस वक्त पुलिस की जानिब से बाकायदा वर्जन सामने आ चुका कि इस्लामाबाद पुलिस ने ही गिरफ्तार किया है। चूंकि बनी गाला की हदूद में थाना बनी गाला लगता है तो बनी गाला में ही मुकदमा दर्ज किया गया और शहबाज गिल के खिलाफ जो है वो बाकायदा बगावत का मुकदमा दर्ज किया गया। इसके अलावा आपने जैसे कहा कि मुराद सईद साहब की जानिब से भी ट्वीट सामने आ चुका है, जो उनके असिस्टेंट है उनकी तरफ से भी ये बाकायदा सामने चीजें आ चुकी हैं। जो इस वक्त उन पर बगावत के उकसाने पर जो मुकदमा जो ताज़ीरात जो लगाई गई है 131 और 138 जो है ताज़ीरात पाकिस्तान वो दफात लगाई गई है, जिसके तहत शहबाज गिल को गिरफ्तार किया गया है और पुलिस ने इसकी बाज़ाब्ता तस्दीक कर दी गई है। ये बात कहना कि किसी को जो नामालूम अफराद ने उठाया है और उसमें किसी ऐसी जगह पे किया गया है कि जिनका पता नहीं किसने उनको अगवा किया है, ये तमाम की तमाम चहम गोइयां हैं।
ताहम अभी हमारे ज़राए का ये कहना है कि थाना बनी गाला से शहबाज गिल को जो है वो CIA मुंतकिल किया जाने का इम्कान है, ताकि उनको थाने से CIE सेंटर मुंतकिल किया जाए और उसके बाद तवक्को की जा रही है। आज नहीं, चूंकि मुहर्रम है और मुहर्रम की वजह से तमाम एंगेजमेंट्स हैं। इसके अलावा शायद कल जो है उनको जो मजिस्ट्रेट है इलाका मजिस्ट्रेट उनके सामने पेश किया जाएगा और उसके बाद फर्दर प्रोसीडिंग होगी। आपने देखने वालों को ये भी बताते चले कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी के तनाजुर में साबिक वज़ीर इमरान खान की जानिब से एक हंगामी इजलास जो है वो तलब किए जाने की भी शुनीद है, जिसमें शहबाज की गिरफ्तारी से होने वाले पैदा होने वाली सूरत हाल पर गौर किया जाएगा। जबकि ये बात पहले हम अपने नाज़रीन को रिपोर्ट कर चुके हैं कि 13 अगस्त को जो होने वाला जलसा था, जिस पर ऐलान किया गया था तहरीक इंसाफ ने, उस जलसे का वेन्यू इस्लामाबाद से लाहौर पहले ही मुंतकिल कर दिया गया है। तो हम ये डेवलपमेंट जो शहबाज गिल की गिरफ्तारी हुई है और उसके बाद भी जो सूरत हाल है, इसके हवाले से गौर व खौज किया जाएगा। जी अच्छा ठीक है। काशिफ रफीक, जैसा कि आपने बताया कि बनी गाला में उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज था और जैसा कि बताया जा रहा है कि उनको घसीटा गया है, उनकी गाड़ी के शीशे भी टूटे हुए हैं, जैसा कि बज़ाहिर नजर भी आ रहा है। इस वक्त ये बताएगा कि आपके पास क्या इत्तलात हैं कि उनको गिरफ्तार करने के फौरी बाद बनी गाला थाने में ले जाया गया था या कहीं और मुंतकिल किया गया है, और कब तक जो है कल जैसा कि आपने बताया कि मजिस्ट्रेट के सामने भी उनको पेश किया जाएगा, तो कब तक मुतवक्किल है कि वो पेश हो जाएंगे? देखिए, बुनियादी तौर पे शहबाज गिल को थाना बनी गाला की पुलिस ने गिरफ्तार किया, थाना बनी गाला की हदूद में। उसके बाद जो है शहबाज गिल को ये इतलात है थाना बनी गाला से CIE सेंटर जो है वो मुंतकिल किया जाएगा या किया जा रहा है। अभी इसकी हतमी जो है वो तस्दीक नहीं हो पा रही कि CIE सेंटर गिरफ्तार कर रहे हैं, मुंतकिल कर रहे हैं या नहीं। लेकिन दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ की जानिब से जो एक इजलास तलब किया गया है, इमरान खान जो इजलास तलब किया, उसमें इस सारी सूरत हाल के ऊपर गौर किया जाएगा और ये इतलात आ रही है कि तहरीक इंसाफ शहबाज गिल की गिरफ्तारी के हवाले से जो है वो अदालत से रिव्यू करेगी और अदालत से रेमडी लेने की कोशिश करेगी। तो हम ये बात कह रहा है जो फवाद चौधरी की सामने आई है कि कोई बगैर नंबर प्लेट की गाड़ियां उन्हें अगवा करके ले गई हैं, ये बात अब खत्म हो चुकी, क्योंकि अब बाकायदा तौर पे बाज़ाब्ता तौर पे पुलिस ने जो है वो तस्दीक कर दिया गिरफ्तारी की और उनको ये भी बता दिया है कि बगावत का मुकदमा उनके ऊपर दर्ज था, जिसके तनाजुर में उन्हें गिरफ्तार किया गया। जहां तक बात है गाड़ी की और गाड़ी के शीशे टूटने की, तो उसमें उनके जो असिस्टेंट हैं उनकी जानिब से बाकायदा और बाज़ाब्ता तौर पे एक वीडियो बयान जारी हो चुका, जो कि तहरीक इंसाफ की जानिब से ही जारी करवाया गया, जिसमें उन्होंने कहा कि जब उन्हें गिरफ्तार करने के लिए आए तो उन्होंने गाड़ी के डोर्स लॉक कर दिए और गाड़ी के दरवाजे लॉक करने के बाद जब गाड़ी के दरवाजे नहीं खोले तो पुलिस ने फिर शीशे तोड़े और तोड़ने के बाद दरवाजा खोल के डॉक्टर शहबाज गिल को निकाला और निकाल के हथकड़ी लगाकर गिरफ्तार करके ले गई। सो ये इस वक्त तक की सूरत हाल है। अब देखना ये है कि पुलिस इंतजामिया जो है वो किस वक्त मजिस्ट्रेट इलाका मजिस्ट्रेट के सामने पेश करती है या मुतल्लिका मजिस्ट्रेट के सामने पेश करती है, जबकि तहरीक इंसाफ जो है वो यकीनी तौर पे हाई कोर्ट से रजू करेगी। अब वो आज तो चूंकि अशूरा है 10 मुहर्रम की वजह से तमाम कोर्ट्स और वैसे भी हॉलीडे है, लेकिन ये पिटीशन आज जाएगी या कल जाएगी, इसके ऊपर भी तहरीक इंसाफ का जो इजलास है उसके ऊपर फैसला किया जाएगा। ताहम गिरफ्तारी हो चुकी, गिरफ्तारी की तस्दीक पुलिस कर चुकी, इस तरह का बात करना है कि उन्हें अगवा किया गया है और बगैर नंबर प्लेट वाली गाड़ियों ने अगवा किया है, ये दुरुस्त नहीं। जी अच्छा काशिफ रफीक, जैसा कि आपने बताया है कि इनको जो है गिरफ्तारी के गर्ज से वो एहलकार आए थे, लेकिन इनकी जानिब से गाड़ी के दरवाजे लॉक कर दिए गए, जबकि जो PTI की क़यादत उसकी जानिब से 2 बयानात अलग अलग सामने आ रहे। एक जानिब कहा जा रहा है कि इनको गिरफ्तार किया गया है, जबकि दूसरी जानिब जैसा कि फवाद चौधरी कह रहे हैं कि इनको अगवा किया गया है। इसी हवाले से PTI की क़यादत ने हंगामी इजलास जो तलब किया है, जो अभी आपने मुझे बताया कि हंगामी इजलास तलब किया गया है, तो उसमें वो क्या अहम नुकात उठाएंगे और किस तरह से वो शहबाज गिल को डिफेंड कर पाएंगे, क्योंकि उनके खिलाफ जैसे कि बगावत का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, तो इस हवाले से क्या बता रहे हैं जरा आपके? देखिए, बुनियादी तौर पे जो इजलास तलब किया गया है वो तो जो तमाम सूरत हाल है उसके हवाले से इजलास तलब किया गया और जो तहरीक इंसाफ की जो सूरत हाल है इसमें अमूमी तौर पे सियासी मुशावरत का सिलसिला जारी है, चूंकि आगे 13 अगस्त का जो जलसा है उसके हवाले से भी और दीगर जो सियासी स्ट्रेटजी है उसके ऊपर भी गाहे बगाहे इमरान खान जो है वो इजलास करते रहते हैं।
تو ہم جو اب ڈیولپمنٹ ہوئی ہے شہباز گل کی گرفتاری کے حوالے سے، اس کے اوپر ضرور گفتگو ہوگی اور دیکھا جائے گا کہ قانونی لاہ عمل کیا اختیار کیا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ توقع کی جا رہی ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل کے گرفتاری کے حوالے سے انہیں جو عدالت سے رجوع کرنے کے حوالے سے اسٹریٹجی بنائی جائے گی، جو ان کی لیگل ٹیم ہے اس کو گو ہیڈ دیا جائے گا اور دیکھا جائے گا کہ عدالت سے کس طریقے سے رجوع کیا جا سکے، کیونکہ اگر ان کو ریمانڈ کے لیے پیش کیا جاتا ہے تو کوشش کی جائے گی وہاں پہ ان کا ریمانڈ نہ ہو اور وہیں سے ان کو ریلیز کروایا جائے۔ ادروائز ہائی کورٹ ایک ایسی ریمیڈی کی جگہ ہے جہاں پر یہ توقع کی جا رہی ہے کہ شہباز گل کی گرفتاری کے خلاف ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا جا سکتا ہے۔ اپنے دیکھنے والوں کو یہ بتاتے چلیں کہ بنیادی طور پہ یہ جو بغاوت کا مقدمہ، بغاوت اور اکسانے کا مقدمہ جو درج ہوا، یہ وہ صورتحال ہے جو گزشتہ رات ایک نجی ٹی وی چینل پہ آڈیو پیپر میں ڈاکٹر شہباز گل نے گفتگو کی تھی، جس میں اداروں کے جو متعہد لوگ ہیں ان کو حکم عدولی یا حکم نہ ماننے یا ان کو حکم دیا جائے ان کے اوپر آرگومنٹ کرنے کے حوالے سے گفتگو کی گئی تھی، جس کے بعد جو ہے یہ ساری صورتحال سامنے آئی۔ تاہم جو مختلف موقف ہے، مراد سعید نے باقاعدہ جو ہے تصدیق کر دی، پولیس نے بھی تصدیق کر دی، اور فواد چودھری کی جانب سے اغوا کی بات کرنا جو ہے وہ سمجھ سے بالا تر ہے، جبکہ باقاعدہ طور پہ یہ تصدیق ہو چکی ہے کہ انہیں بغاوت پر اکسانے کے مقدمے میں تھانہ بنی گالہ نے گرفتار کیا ہے، اور تھانہ بنی گالہ سے اب سے کچھ دیر بعد یہ توقع کی جا رہی ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل کو وہ تھانہ CIA شفٹ کر دیا جائے گا، چونکہ بنی گالہ کے تھانے میں یہ بھی توقع ہے کہ شاید تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ تھانے کا گھیراؤ کر لیں یا احتجاج کی کال دے دی جائے۔ لیکن جو ابھی تک تمام کی تمام صورتحال ہے، اس وقت جو تمام سیاسی صورتحال ہے، اس کے اوپر تحریک انصاف کی چیئرمین عمران خان کی جانب سے سیاسی اجلاس طلب کیا گیا ہے، اور جس پر حتمی لاہ عمل جو ہے وہ اس پر غور کیا جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو دیگر اکابرین ہے تحریک انصاف کے، کہیں ان کا تو گرفتاری کا کوئی پلان نہیں، گرفتار نہیں کرنا یا ان کے اوپر تو کوئی ایسی کارروائی نہیں کرنے کا امکان نہیں ہے۔ اس تمام سیاسی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے جو ہے وہ اجلاس بلایا گیا ہے، اور اس میں کبھی امکان یہ ہے کہ اس تمام کی تمام صورتحال کے اوپر جو ہے وہ دیکھا جائے گا کہ کس طرح قانونی ریمیڈی لینی ہے اور کس طریقے سے قانون کے مطابق اس معاملے کو ہینڈل کرنا ہے۔ جی ٹھیک ہے، کاشف رفیق ہمارے ساتھ رہے گا۔ اس وقت ناظرین کو آگاہ کرتے چلیں کہ رہنما PTI شہباز گل کو بغاوت پر اکسانے کے مقدمے میں گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اسلام آباد پولیس کا یہ بتانا ہے کہ PTI رہنما شہباز گل کے خلاف بغاوت پر اکسانے کا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ مقدمے میں اداروں اور ان کے سربراہان کے خلاف اکسانے سمیت دیگر دفعات شامل کی گئی ہیں۔ شہباز گل کے خلاف تھانہ بنی گالہ میں مقدمہ درج ہے، اور فواد چودھری جو کہ PTI کے رہنما ہیں، ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ بغیر نمبر پلیٹ والی گاڑی میں آئے سادہ لباس اہلکاروں نے شہباز گل کو اغوا کر لیا ہے۔ گاڑی سے گھسیٹ کر نکالا جانے پر شہباز گل شدید زخمی بھی ہوئے ہیں۔ ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا ہے کہ ڈرائیور پر تشدد کیا گیا ہے۔ علم نہیں شہباز گل کو کس نے اٹھایا ہے، معلوم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب PTI کے ہی رہنما مراد سعید کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا جس میں یہ واضح کیا گیا کہ کل رات ان کا خوفناک پلان تھا، لیکن جانصاروں نے واضح پیغام دیا کہ عمران خان ریڈ لائن ہے، امپورٹڈ حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہے اور شہباز گل کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ کس کو گرفتار کرو گے، کتنے صحافیوں پر پابندی لگاؤ گے، ان کی جانب سے ٹویٹ میں یہ سوال کیا گیا ہے۔ کاشف رفیق ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید اپڈیٹ لے لیتے ہیں۔ کاشف رفیق، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ PTI قیادت نے ہنگامی اجلاس بھی اس حوالے سے طلب کر لیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا قانونی لاہ عمل اختیار کیا جا سکتا ہے ان کی جانب سے؟ بنیادی طور پہ جو اجلاس ہے اس میں 2 سے 3 پہلو جو ہیں ان پر غور کیا جائے گا۔ ایک یہ کہ شہباز گل کی جو گرفتاری ہے اس کے لیے جو قانونی پہلو ہیں ان کا خط و خال کا جائزہ لیا جائے گا، اس مقدمے کی FIR حاصل کر کے اس کے اوپر قانونی ٹیم اپنی جو ہے وہ لاہ عمل بتائے گی۔ ایک تو آپشن یہ ہے کہ جہاں پر انہیں جوڈیشل مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا جائے ریمانڈ کے لیے، وہاں پر اس معاملے کو کانٹیسٹ کیا جائے اور وہیں سے شہباز گل کی رہائی کو جو ہے یقینی بنایا جائے، جبکہ دوسری جانب یہ توقع کی جا رہی ہے کہ اس عمل کو، اس مقدمے کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جائے اور وہاں سے جو ہے اس FIR کی کوائشمنٹ کی بات کی جائے یا ادھر سے ریمیڈی لینے کی کوشش کی جائے۔ تیسرا جو امپورٹنٹ ترین پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اگر شہباز گل کی گرفتاری عمل میں آ چکی تو دیکھنا یہ ہے کہ کل مزید کوئی اکابرین تو نہیں جن کو گرفتار کیا جانے کا امکان ہے یا حکومت کی کوئی پالیسی ہے
کہ उसको गिरफ्तार किया जाए या उस गिरफ्तार कर सकते हैं, ये तमाम खदोख्वाह जो है इस पर इनका पहलुओं का जायजा लिया जाएगा। अब जो तहरीक इंसाफ के काबरीन है, जिसने मुराद सईद की जानिब से बाकायदा ये इस बात का अंदेशा जाहिर किया गया है कि कल रात को एक प्लान था विफाक का या इंतजामिया का कि वो गिरफ्तारी अमल में आ सकती है, लेकिन जानिसार जो है इमरान खान के, उन्होंने एक क्लियर पैगाम दिया कि इमरान खान एक रेड लाइन है, अगर उनकी तरफ किसी ने आने की कोशिश की या गिरफ्तार करने की कोशिश की तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस बड़े खराब होंगे। जबकि दूसरी तरफ जो है वो उनका ये भी कहना है कि बाकायदा शहबाज गिल को थाना बनीगाला मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया। फवाद चौधरी की जानिब से जो ट्वीट सामने आया कि उन्हें अगवा किया गया और पता कर रहे हैं कि उन्हें किसे अगवा किया, इस बात में बहरहाल सदाकत नहीं, लेकिन अब चूंकि तस्दीक हो चुकी गिरफ्तारी की और बाकायदा उसकी वीडियोज भी सामने आ चुकी कि गिरफ्तारी अमल में कैसे लाई गई, और जो उनके डॉक्टर शहबाज गिल के असिस्टेंट है या ड्राइवर है, उनकी जानिब से भी तमाम सूरत को सामने देखा जा सकता है और उनका बयान भी सामने आ गया है कि उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इस वक्त थाना बनीगाला की में मौजूद है डॉक्टर शहबाज गिल, जिन्हें गिरफ्तार किया गया, और ये शुनीर है कि उन्हें थाना CIA में जो है वो भेजा जाएगा, वहां पर मुंतकिल किया जाएगा ताकि जो भी सूरत-ए-हाल है उसको देखा जा सके। अब उसके बाद डॉक्टर शहबाज गिल को आज ही इलाका मजिस्ट्रेट के सामने या ड्यूटी मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाता है या कल उनको पेश किया जाता है और उसके बाद रिमांड दिया जाता है, जो सूरत-ए-हाल है उसको देखा जाएगा। ताहम चूंकि तहरीक इंसाफ की जो मरकजी लीडरशिप है उसके अक्सरियत लोग जो है वो इस्लामाबाद में ही मुकीम है, लिहाजा उन्हें बनीगाला तलब कर लिया गया और वहां पर मुशावरत के बाद आइंदा का लाए अमल जो है वो बाज़ाब्ता तौर पर तहरीक इंसाफ की जानिब से बताया जाएगा। जी ठीक है, काशिफ रफीक हमारे साथ ही रहेगा। रहनुमा PTI शहबाज गिल को बगावत पर उकसाने के मुकदमे में आपको बताएं कि गिरफ्तार कर लिया गया है। इस्लामाबाद पुलिस का ये बताना है कि PTI रहनुमा शहबाज गिल के खिलाफ बगावत पर उकसाने का मुकदमा दर्ज है। मुकदमे में इदारों और उनके सरबराहान के खिलाफ उकसाने समेत दीगर दफात शामिल हैं। उनकी गिरफ्तारी के बाद PTI रहनुमा की जानिब से कुछ रद्द अमल सामने आया है। मुराद सईद की जानिब से ये बताया गया और उन्हें वाज़ेह किया ट्वीट में कि शहबाज गिल को जो है गिरफ्तार कर लिया गया है। और साथ ही आपको ये बताते चलें कि PTI के ही रहनुमा फवाद चौधरी का अलग बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि शहबाज गिल को गिरफ्तार नहीं बल्कि अगवा किया गया है, उनके ऊपर तशद्दुद किया गया है, उनकी गाड़ी के शीशे तोड़े गए हैं, उनको घसीटा किया गया है और उनके जो ड्राइवर हैं उनको ज़दोकोब किया गया है, जिससे उनका ड्राइवर भी शदीद जख्मी है। तो दो अलग अलग बयान सामने आ रहे हैं। इस वक्त आपको बताएं कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद जो है PTI क़यादत ने एक हंगामी इजलास भी तलब कर लिया है और जिसमें ये लाएअमल तय किया जाएगा कि किस तरीके से इनको डिफेंड करना है और बगावत पर उकसाने का जो मुकदमा है उस हवाले से क्या पेशरफ्त हो सकती है और किस तरह से जो है शहबाज गिल को डिफेंड करना है। इसी के पेश नजर अहम तरीन ये इजलास जो है PTI क़यादत की जानिब से तलब कर लिया है। कुछ ही देर में ये अहम तरीन इजलास होगा। चेयरमैन PTI इमरान खान की जानिब से शहबाज गिल की गिरफ्तारी के मामले पर यह हंगामी इजलास जो है तलब कर लिया गया, जिसमें कानूनी लाएअमल इख्तियार किया जाएगा। बताया ये भी जा रहा है कि मजिस्ट्रेट के रूबरू इनको पेश किया जाएगा। इनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है बनीगाला चौक के पास से और जरा ये बता रहे हैं कि शहबाज गिल के पास जब गिरफ्तारी की गर्ज से वो एहलकार आए तो उन्होंने अपनी गाड़ी के जो डोर्स हैं, जो दरवाजे हैं, उन्होंने वो लॉक कर लिए थे और वो अपनी गिरफ्तारी नहीं देना चाहते और उसी बिना पर जो है गाड़ी के शीशे तोड़े गए और जो है दरवाजा उसको अनलॉक करके और उनकी गिरफ्तार उनको किया गया है। और इसी तमाम तर सूरत हाल पर PTI के जो रहनुमा हैं उनकी जानिब से दो अलग अलग बयानात भी सामने आए। एक तरफ कहा जा रहा है कि उनको गिरफ्तार किया गया है, जबकि दूसरी जानिब ये कहा जा रहा है कि उनको अगवा किया गया है। हमारे नुमाइंदे अहमद नवाज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जो है डिटेल्स हासिल कर लेते हैं कि उनके पास क्या अहम अपडेट है इस हवाले से, उनके जराए क्या बताते हैं। अहमद नवाज बताएगा, दो अलग अलग मौक़िफ़ भी सामने आ रहे हैं PTI रहनुमाओं की जानिब से। शहबाज गिल की गिरफ्तारी अमल में लाई गई है, हंगामी इजलास जो है तलब किया गया है PTI क़यादत की जानिब से। आपके जराए क्या बता रहे हैं मजीद? जी बिल्कुल, शहबाज गिल इमरान खान से मुलाकात के लिए बनीगाला जा रहे थे तो रास्ते में इस्लामाबाद पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया और उनके शीशे बंद थे और शीशों को जो है वो जो गन है उनके दस्तों से तोड़ के उनको बाहर निकाला गया और उनके साथ जो सेक्रेटरी था उसको भी ज़दोकोब किया गया और इस्लामाबाद पुलिस ने उनके खिलाफ जो मुकदमा
درج کیا ہے کہ وہ اداروں کے خلاف اکسانے کے حوالے سے انہوں نے جو مسلسل بیانات دے رہے تھے تو اس پہ اسلام آباد پولیس نے مقدمہ درج کر کے اس کو گرفتار کر لیا، اور ان کے ساتھ جو ان کے اسسٹنٹ ہیں ان کو اس کا بھی الزام ہے کہ اس پر پولیس نے تشدد کا اس کو نشانہ بنایا، اور جس گاڑی پر شہباز گل سوار تھے لاہور LEA نمبر جو ہے 6991 جو گاڑی ہے اس پر شہباز گل جو ہے وہ گاڑی پر سوار تھے، اور ان کو اسلام آباد پولیس نے گاڑی سے اتار کے اور ان کو جو ہے اپنے ساتھ اسلام آباد پولیس لے گئی، اور ابتدائی طور پر جو تھانہ ہے وہاں بنی گالہ میں ان کو وہاں پہ رکھا، اور اس کے بعد جو فردر کارروائی ہے اس کے بعد آئندہ کی جائے گی۔ اور دوسری طرف تحریک انصاف کا جو ذرائع کا بتانا ہے، تحریک انصاف نے اہم اجلاس طلب کر لیا ہے، اور اس میں یہ بھی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے جو مزید رہنما ہیں ان کی بھی گرفتاریوں کا خدشہ تحریک انصاف نے ظاہر کیا ہے، اور اس حوالے سے بڑا اہم اجلاس ہوگا، اور اس میں جو آئندہ کی سیاسی حکمت عملی ہے اس پر غور کیا جائے گا، اور اس کے بعد پھر جو آگے جو شہباز گل کے حوالے سے جو عدلیہ اور اس کی بیل کے حوالے سے تحریک انصاف اس پر بھی فیصلہ کرے گی، اور جو لیگل ٹیم ہے تحریک انصاف کی وہ بھی اس FIR کو دیکھ کے اس کے مطابق پھر جو فردر حکمت عملی ہے وہ طے کی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے، اہم ترین اپڈیٹ ہے، PTI کے رہنما شہباز گل کو گرفتار کر لیا گیا ہے، ان کے پاس بغاوت پر اکسانے کے مقدمہ درج کیا گیا تھا، اور اسی کے پیش نظر ان کو جو ہے گرفتار کیا گیا ہے۔ ساتھ ہی اپنے ناظرین کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ فواد چودھری اور مراد سعید کی جانب سے دو الگ الگ بیانات بھی اس حوالے سے سامنے آئے۔ احمد نواز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید ڈیٹیل حاصل کریں گے۔ احمد نواز بتائے گا، PTI قیادت کی جانب سے اہم ترین اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے ان کی گرفتاری کو لے کر، تو اس میں کیا لائحہ عمل طے کیا جائے گا، کس طریقے سے وہ ڈیفینڈ کر سکتے ہیں؟ دوسرا، یہ اجلاس کب تک متوقع ہے؟ بالکل، کیونکہ یہ اہم اجلاس کیونکہ آج اسلام آباد اور ملک بھر میں جس طرح محرم الحرام منایا جا رہا ہے، اور جزوی طور پر بہت سارے شہروں میں اور مکمل طور پر موبائل کے سگنل بھی بند ہیں، اور اس حوالے سے ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ یہ آن لائن بھی یہ اجلاس ہو سکتا ہے، وائی فائی کی سہولت حاصل کر کے، اور تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں ان کے ساتھ مشاورت کر کے، اور عمران خان آن لائن اور ویڈیو لنک کے ذریعے یہ مشاورتی اجلاس کریں گے، اور اس میں جو آئندہ کی حکمت عملی ہے سیاسی طور پر، اور جو ممکنہ طور پر پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی گرفتاریوں سے متعلق اور دیگر جو معاملات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے، اس پر بھی غور و فکر کریں گے، اور اس کے بعد جو ہے حتمی مشاورت کر کے آئندہ کی حکمت عملی طے کی جائے گی، اور اس کے بعد جن کی جو گرفتاریوں کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے، اور تحریک انصاف کی جانب سے جو ذرائع کا بتانا ہے کہ ان کو بھی غیر ضروری جو سفر ہے اور اس کرنے سے بھی ان کو منع کر دیا گیا ہے، اور کسی ایسی جگہ پر ان کو بیٹھنے کی جہاں پر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کے ساتھ ان کا مکمل رابطہ ہو، اور تحریک انصاف کی قیادت کی طرف سے اگر کوئی ایسا پیغام یا ایسی کوئی آئندہ کی حکمت عملی آتی ہے تو فوری طور پر اس پر کام کر کے اور اس کو چیز کو آگے کیا جائے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے، اور جو پاکستان تحریک انصاف کے میں جو اجلاس میں جو مشاورت کے بعد جو فیصلے ہوں گے، اور پھر لیگل ٹیم کے ساتھ جو مشاورت کی جائے گی، اور اس پر آئندہ کی جو حکمت عملی ہے، اور اس میں بھی ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ دونوں محاذ پر تحریک انصاف اب لڑائی لڑنے کے لیے تیار ہے، حکومت کے خلاف کے قانونی بھی اور دوسرا سیاسی بھی۔ اب اس میں بڑے اہم فیصلے کرنے ہیں، اور مختلف جو پاکستان تحریک انصاف کے تعلق رکھنے والے رہنما ہیں، اور ان کی مختلف سوچ ہے کہ کچھ کہتے ہیں کہ سیاسی طور پہ زیادہ حکومت پر دباؤ دیا جائے، اور عمران خان خود بھی چاہتے ہیں کہ آئندہ عام انتخابات کے حوالے سے، اور یہی وجہ ہے کہ 13 اگست کو جلسے کا بھی اعلان کیا ہے، اور پھر پاکستان تحریک انصاف نے جلسہ بھی کرنا ہے، اور اس سے پہلے اب گرفتاریوں کا بھی سلسلہ ہے۔ شہباز گل کی جو گرفتاری ہے، اس حوالے سے جو ان پر جو FIR کا اندراج کیا گیا ہے کاروں کو اکسانے کے حوالے سے، اور اس کے زمرے میں آتا ہے، اور اس حوالے سے مراد سعید اور فواد چودھری کے ٹویٹ بھی سامنے آئے ہیں جی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جس طرح شہباز گل کو گرفتار کیا گیا اور ان کے پاس کوئی سرچ وارنٹ نہیں تھے، کوئی کچھ نہیں تھا، لیکن اسلام آباد پولیس کی جانب سے جو ذرائع کا بتانا ہے کہ انہوں نے FIR کا اندراج کیا، اور جس کے بعد
جو شہباز گل ہیں وہ بنی گالا جاتے ہوئے وہاں پر ان کو گرفتار کیا ہے اور کالے شیشوں والی گاڑیاں اور ٹھیک ہے، رہنما پی ٹی آئی شہباز گل کو بغاوت پر اکسانے کے مقدمے میں گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ دوسری جانب پی ٹی آئی قیادت کی جانب سے یہ اہم ترین بیان بھی سامنے آ رہا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ شہباز گل کو گرفتار نہیں بلکہ ان کو اغوا کیا گیا ہے، اور اسی پر بات کریں گے۔ ہمارے نمائندے کاشف رفیق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کاشف رفیق، جیسے کہ آپ اپڈیٹ کر رہے تھے اور آپ نے بتایا تھا کہ ان کے اوپر بغاوت پر اکسانے کا مقدمہ درج تھا اور اسی بنا پر ان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے، جبکہ چیئرمین پی ٹی آئی اور فواد چودھری کا ایک ہی موقف سامنے آ رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کو گرفتار نہیں کیا گیا بلکہ ان کو اغوا کیا گیا ہے، اور مزید آپ اس حوالے سے کیا اپڈیٹ کریں گے؟ جیسا کہ آپ نے کہا ہے کہ ہنگامی اجلاس بھی طلب کیا گیا ہے، اب آئندہ کا کیا لائے عمل ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کا؟ دیکھیں، آئندہ کا جو لائے عمل ہے اس کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یہ تو بڑا واضح ہے کہ آئندہ کے لائے عمل کے حوالے سے یہ طے کیا جائے گا کہ کورٹ آف لا میں کیسے جانا ہے، اور جو ہائی کورٹ سے رجوع کرنا ہے یا جو جوڈیشل کورٹ ہے جہاں پہ انہیں پیش کیا جائے گا وہاں سے رجوع کرنا ہے، اس تمام صورتحال کے اوپر باقاعدہ جو ہے گفتگو کی جائے گی اور اس کے بعد ہی اس پہ غور و خوض کیا جائے گا کہ اس کو کیا کیا جائے۔ تاہم جو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس وقت چونکہ جس کو انہیں گرفتار کیا گیا اس کی صورتحال، اس کی ویڈیو چیزیں ہم گاہے بغیر اپنے دیکھنے والوں سے شیئر کرتے رہے ہیں، اس سارے تناظر میں تھانہ بنی گالا میں کی طرف سے انہیں گرفتار کیا گیا، بغاوت پر اکسانے کا مقدمہ ان پر درج کیا گیا ہے جو ہمارے ذرائع کا یہ کہنا ہے۔ تاہم جو ان کے ڈرائیور کا کہنا ہے کہ جس وقت پولیس اور گاڑیوں نے گرفتار کرنے آئی عمران خان چوک، جہاں سے راستہ عمران خان کے گھر کی طرف بنی گالا جاتا ہے، تو وہیں پر گاڑیاں موجود تھیں اور انہوں نے گاڑیوں سے نکالنے کی کوشش کی، جس وقت انہیں دروازے لاک کر دیے گئے۔ اس تمام صورتحال، اس تمام سچویشن کے پیش نظر جو ہے انہیں پھر شیشہ توڑا اور اس کے بعد گرفتار کر کے لے گئے، جس کی تصدیق مراد سعید نے بھی کی۔ تاہم فواد چودھری کی جانب سے یہ بیان آیا ہے کہ بغیر نمبر پلیٹ کی گاڑی آئی اور انہیں اغوا کر کے لے گئی، اور ابھی دیکھ رہے ہیں کہ انہیں کس نے اغوا کیا ہے۔ اسی تناظر میں جو ہے وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کس وقت تک جو ہے وہ صورتحال سامنے آتی ہے اور کیا سچویشن بنتی ہے، لیکن یہ بات تو طے ہے کہ اس تمام کی تمام صورتحال میں جو ان کے ڈرائیور ہیں انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے انہیں گرفتار کیا گیا۔ تو جو چیئرمین عمران خان ہے ان کی جانب سے کہا گیا کہ یہ جو ہے یہ باقاعدہ ایک اغوا کیا گیا ہے، نہ کہ گرفتار کیا گیا۔ ان کو یہ کہنا ہے کہ جمہوریت میں اس طرح کے جو ہے وہ ہتھ کنڈے استعمال نہیں ہونے چاہیے، جبکہ جو سیاسی ورکر ہیں ان کو دشمنوں کے طور پر ٹریٹ نہیں کرنا چاہیے۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ تمام جو ہے اس کے پیچھے حکومت کی بوکھلاہٹ ہے اور حکومت شامل ہے کہ اس طریقے سے سیاسی ورکرز کو گرفتار کرنا اور اختلاف کو ذاتیات کی طرف لے کے جانا، جو کہ ایک شرمناک عمل ہے۔ سو یہ تمام صورتحال ہے۔ اس حوالے سے جو ہے وہ جو عمران خان ہے انہوں نے ایک اجلاس بھی طلب کیا، اب دیکھنا کہ وہ اپنے قابلین سے مشورہ کر کے آگے کیا لائے عمل دیتے ہیں۔ تاہم عمران خان کی جانب سے جو بیان سامنے آیا ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ انہیں گرفتار نہیں بلکہ اغوا کیا گیا ہے، اور جس طریقے سے انہیں گرفتار کیا گیا ہے یہ شرمناک ہے اور ایسی حرکت جمہوریت میں نہیں ہو سکتی۔ یہ جمہوریت میں اس طرح کی جو سلوک ہے وہ روا نہیں رکھا جاتا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سیاسی کارکنوں سے اختلاف کیا جا سکتا ہے لیکن ان سے دشمنوں جیسا سلوک کرنا ناقابل برداشت ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ ہتھ کنڈے بیرونی سازش سے آئی حکومت قبول کرنے کے لیے ہے کہ آپ جو باہر سے حکومت مسلط کی گئی ہے اس کو قبول کر لیں، جس پر ان کا یہ کہنا ہے کہ ایسا کسی صورت نہیں ہوگا۔ تاہم جو تازہ ترین صورتحال ہے وہ یہ کہ عمران خان کے گھر بنی گالا کے باہر بھی جو ہے وہ کارکنان جمع ہیں اور وہ موجود ہے۔ کسی بھی قسم کی گرفتاری کو روکنے کے حوالے سے اور کسی بھی قسم کی گرفتاری کے حوالے سے روکنے کے لیے لوگ موجود ہیں اور انہوں نے راستہ بلاک کیا ہو تاکہ کوئی بھی اگر پولیس یا کوئی ادارہ گرفتاری کے لیے آتا ہے تو ان کو وہاں پہ روکا جا سکے۔ لیکن عمران خان چوک جو ہے یہ بنی گالا کی حدود سے کافی دور ہے، اس لیے عمران خان چوک پر ڈاکٹر شہباز گل کو گرفتار کیا گیا اور
गिरफ्तारी के वक्त जब उनसे गाड़ी अनलॉक करने के लिए कहा गया तो शायद गाड़ी अनलॉक होने की वजह से पुलिस ने जो है वो गाड़ी के शीशे तोड़े और उसके बाद उन्हें निकाल कर हथकड़ी लगा कर गिरफ्तार किया गया। जो उनके ड्राइवर है उनकी जानब से भी यही बयान सामने आया है कि जब उनको गिरफ्तार करने के लिए आए और गाड़ी के दरवाजे अनलॉक नहीं थे तो उसके बाद उन्होंने शीशे तोड़े और उसके दरवाजे खोले और उसके बाद डॉक्टर शहबाज गिल को बाहर निकाला और उन्हें घसीटते हुए ले गए, जिसके बाद उनका कहना है कि उन्होंने बचाने की कोशिश की, जिसके बाद उन्हें भी ज़दोकोब किया गया। ये तमाम सूरत हाल है अब तक की, जिसके ऊपर चेयरमैन पार्टी का भी रिएक्शन आ चुका, जो तहरीक इंसाफ के काबिल है उनका रिएक्शन भी आ चुका। अब जो है वो इजलास जारी है, उस इजलास के हवाले से जो है क्या लाएमल इख्तियार किया जाता है, ये तवक्को की जा रही है कि आज ही हाई कोर्ट से रजू करने की कोशिश की जाएगी कि आज ही हाई कोर्ट से रजू किया जाए और शहबाज गिल की गिरफ्तारी और उनके खिलाफ मुकदमा है उस पर जो है हाई कोर्ट से रिलीफ लेने की कोशिश की जाएगी। देखना यह है कि आज रिलीफ मिल पाता है या नहीं। ताहम अभी तक तमाम तरह कोशिशों के बावजूद जो शहबाज गिल के ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ है उस मुकदमे की अभी तक किसी किस्म की FIR जो है वो अभी तक सामने नहीं आई है, जिसके बाद ये अंदाजा हो सके कि मुकदमात में एग्जैक्टली क्या क्या दिफात लगाई गई है। जी ठीक है, अहम तरीन अपडेट है रहनुमा PTI शहबाज गिल को बगावत पर उकसाने के मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि इस्लामाबाद पुलिस का मौक़िफ़ भी सामने आया है। उनका ये बताना है कि PTI रहनुमा शहबाज गिल के खिलाफ बगावत पर उकसाने का मुकदमा दर्ज था और इसी की बिना पर उनकी गिरफ्तारी जो है वो अमल में लाई गई है। मुकदमे में इदारों और उनके सरबराहान के खिलाफ उकसाने समेत दीगर दफात भी शामिल हैं। शहबाज गिल के खिलाफ थाना बनी गाला में मुकदमा भी दर्ज है, जबकि दूसरी जानिब आपको बताएं कि फवाद चौधरी और PTI क़यादत की जानिब से जो बयान सामने आया है उनका यही बताना है कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी जो है वो गिरफ्तारी नहीं बल्कि अगवा है और उनके ऊपर अगवा का मुकदमा बनता है। हमारे नुमाइंदे अहमद नवाज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद डिटेल्स हासिल करते हैं। अहमद नवाज बताएगा, बगावत पर उकसाने का मुकदमा दर्ज है, गिरफ्तारी अमल में लाई गई है, जबकि PTI क़यादत ये मानने को तैयार ही नहीं कि उनको गिरफ्तार किया गया। उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि शहबाज गिल को जो है अगवा किया गया है। फवाद चौधरी कह रहे हैं कि हम पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि उनको कहां पर ले जाया गया है और कहां उनको रखा गया है। दो मुख्तलिफ बयान हैं, आप इस हवाले से क्या तफसीलात बताएंगे? जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस शहबाज गिल की गिरफ्तारी के हवाले से जिस तरह FIR का इंदराज किया है और उसमें ये कहा गया है कि शहबाज गिल की जो गिरफ्तारी है इदारों के खिलाफ उकसाने के हवाले से जो मुसलसल बयानबाजी थी उस हवाले से जो FIR का इंदराज किया गया और उसके पेश नज़र फिर शहबाज गिल की बनी गाला से गिरफ्तारी की गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से जो FIR की कापी है उसको लेके और फिर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनकी बेल के लिए रजू किया जाएगा उस हवाले से इस्लामाबाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसके लिए कोशिशों में मसरूफ है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है उनसे भी मुशावरत की जा रही है कि आया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, क्योंकि आज छुट्टी का दिन भी है और इस हवाले से कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये फौरी तौर पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू करके और उनकी बेल के हवाले से और दीगर जो कानूनी नुकात है उसको एड्रेस किया जाए। और दूसरी तरफ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ट्विटर और सोशल मीडिया पर भी वो इस हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत है उनके भी बयानात मुख्तलिफ उसमें चल रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये कहा जा रहा है कि भाई बगैर वारंट के उनको गिरफ्तार किया गया और फवाद चौधरी ने जिस तरह कहा कि उनको अगवा किया गया, तो ज़ाहिर सियासी जमातें वो अपने इस डिफेंस के हवाले से वो अपने बयानात तो जारी करती रहती हैं, लेकिन जिस तरह कानूनी रास्ता इख्तियार करना है तो लाबहला जो पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ की जो लीगल टीम है और जो वो पार्टी जो इजलास भी होने जा रहा है और उसमें जो मुशावरत के बाद जो हिकमत अमली और जो फैसला किया जाएगा और उसके बाद फिर जो लीगल टीम है उसके हवाले और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है उनको वो जरूरी जो हिदायत है वो जारी करेगी और जिसके बाद फौरी तौर पर उनका जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोशिश यही है कि आज रात तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से शहबाज गिल की जो जमानत है अबूरी जमानत वो कराई जाए और फिर उसका मेडिकल भी कराया जाए। उस हवाले से ये तमाम तर चीजें हैं अभी जो ज़ेर गौर है। अब तो तहरीक इंसाफ के इजलास में क्या फैसले होते हैं और उसके बाद कितनी देर बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से राब्ता किया जाता है तो उसके बाद फिर सूरत हाल है मजीद सामने आएगी। और फौरी तौर पर तहरीक इंसाफ की जानिब से और जो
शहबाज गिल के जो स्टाफ था जो उसके साथ सफर कर रहा था, उनकी भी ये कोशिश है कि थाने में उनसे राब्ता करके या जहां पर शहबाज गिल को रखा गया है तो उनकी कोई जरूरी कोई अद्वियात है या कोई चीजें हैं या खाने पीने की चीजें वो वहां तक पहुंचाई जाए। और इस हवाले से भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोशिश कर रही है कि जहां उनको रखा गया है तो वहां पर राब्ता करके और उनको जो अशिया पहुंचानी है जो जरूरी है तो वहां भी अशिया पहुंचाई जाए। और इस हवाले से अभी कोशिशें की जा रही हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से अभी ये बरमला कोई चीज सामने नहीं आई कि कहाँ उनको शहबाज गिल को रखा गया और क्या उसके साथ सूरत हाल है या क्या इख्तियार की गई। तो जाहिर है जो कानूनी तौर पर जो चीजें हैं तो वो तो अदालत में एड्रेस होनी है और अदालत से राब्ता करने के बाद फिर तहरीक इंसाफ समझती है कि आइंदा की जो अगला क्या हिकमत अमली हो सकती है। जी ठीक है, अहम तरीन अपडेट है रहनुमा पीटीआई शहबाज गिल जिन पर बगावत पर उकसाने का मुकदमा दर्ज था और इसी बिना पर उनकी गिरफ्तारी को अमल में लाया गया है। इस्लामाबाद पुलिस का मौकिफ भी सामने आया है। उन्होंने कहा है कि रहनुमा शहबाज गिल के खिलाफ बगावत पर उकसाने का मुकदमा दर्ज है। मुकदमे में इदारों और उनके सरबराहान के खिलाफ उकसाने समेत दीगर दफात भी शामिल हैं। शहबाज गिल के खिलाफ थाना बनीगाला में आपको बताएं कि मुकदमा दर्ज है, जबकि आपको बताएं कि पीटीआई क़यादत के और पीटीआई के जो अहम रहनुमा है उनकी जानिब से दो अलग अलग जो है मौक़िफ़ अपनाए जा रहे हैं, अलग अलग बयानात सामने आ रहे हैं। पीटीआई की क़यादत ये मानने को तैयार नहीं है कि उनको गिरफ्तार किया गया। उनका ये कहना है कि उनको अगवा किया गया है, गिरफ्तार नहीं किया गया है। जबकि मुराद सईद की जानिब से ये ट्वीट किया गया था और उन्होंने कहा था कि शहबाज गिल को गिरफ्तार कर लिया गया है, इम्पोर्टेड हुकूमत जो है वो बौखलाहट का शिकार है। साथ ही उनकी जानिब से ये भी कहा गया था कि किस किस को गिरफ्तार करोगे, कितने सहाफियों पर पाबंदी लगाओगे। जबकि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान की जानिब से भी अहम ट्वीट किया गया है शहबाज गिल की गिरफ्तारी को लेकर और उन्होंने कहा है कि ये सियासी वर्कर्स हैं, इनके साथ दुश्मनों जैसा सलूक किया जा रहा है। शहबाज गिल को गिरफ्तार नहीं बल्कि अगवा किया गया है। सारे हथकंडे जो हैं इसलिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं कि बैरूनी साजिश से बनाई गई हुकूमत को तस्लीम कर लिया जाए। साथ ही आपको ये बताते चलें कि शहबाज गिल का भी ट्वीट सामने आया है। उन्होंने कहा कि हम हुसैनी हैं और डटकर हक के साथ खड़े हैं। हमारे नुमाइंदे काशिफ रफीक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात हासिल करेंगे कि उनके जराए अब क्या बता रहे हैं। काशिफ रफीक बताएगा इस वक्त ताजा तरीन क्या इत्तलात आपके पास आ रही हैं, जराए क्या बता रहे हैं आपके इस हवाले से। देखिए, इस वक्त जो बनीगाला की सूरत हाल है वहाँ पर जो कारकुनान है तहरीक इंसाफ पहुंचना शुरू हो गए हैं और इमरान खान चौक से जो सड़क ऊपर की तरफ इमरान खान की रिहाइशगाह की तरफ जाती है वहाँ पर एक सिक्योरिटी बैरियर है। उस बैरियर से चंद गज पहले जो है वो वहाँ पर मुजाहिरीन मौजूद हैं। उन्होंने अपने हाथ में झंडे उठा रखे हैं और वो मुजाहिरीन जो है वो वहाँ पर पहले जांच पड़ताल करते हैं कि कौन शख्सियत है जो बनीगाला जा रही है और उसके बाद उन्हें जाने की इजाजत दी जाती है। सो ये तो इब्तदाई तौर पे जो इक़दाम है तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से वो कर लिए गए हैं ताकि किसी किस्म की कोई गिरफ्तारी या इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से पुलिस या कोई भी वहाँ पर आ ना सके। जबकि दूसरी जानिब डॉक्टर शहबाज गिल की जानिब से उनके ट्विटर अकाउंट से पैगाम जो है वो अब से 10 मिनट कबल जो है तो वो सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि हुसैनी है और डट कर हक के साथ खड़े हैं, मर जाएंगे मगर यजीद वक्त की बैत नहीं करेंगे। डॉक्टर शहबाज गिल का ये पैगाम है जो उनके ट्विटर हैंडल की जानिब से उनके अकाउंट से शेयर किया गया था। इस वक्त तक जो एक जो ये चैन गोलियां हो रही है कि डॉक्टर शहबाज गिल को जो गिरफ्तार किया गया है उनको हमारे जराये का ये कहना है कि बनीगाला थाने में मुकदमे बगावत और उकसाने के मुकदमे में उन्हें गिरफ्तार किया गया है। अब देखना ये है कि अभी तक ताहम कोई एफआईआर तो सामने नहीं आ सकी और ये भी तवक्को की जाएगी कि उन्हें थाना बनीगाला की जगह कहीं और शिफ्ट किया जाएगा, कहीं और मुंतकिल किया जाएगा ताकि थाना बनीगाला की हदूद में तहरीक इंसाफ के लोग जो है वो जमा ना हो सके या कोई भी नाखुशगवार वाक़या सामने ना आ सके। ताहम गिरफ्तारी की तस्दीक हो चुकी है लेकिन अभी तक ये तस्दीक नहीं हो रही कि उन्हें थाना बनीगाला में रखा गया है, सीआईए पुलिस लाइन में रखा गया है या किसी और जगह मुंतकिल किया गया है। तहरीक इंसाफ की जानिब से इस तमाम सूरत का जायजा लेने के लिए साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से जो है वो बनीगाला में हंगामी इजलास तलब किया गया है और जो लोग इस्लामाबाद में मौजूद हैं उन्हें तो बनीगाला बुला लिया गया है, जबकि जो अवेलेबल नहीं है उनको वाया जो है स्काइप जो है उन्हें कलेक्ट करने का कहा गया है ताकि उसमें एक मरबूत लाएअमल जो है उसको तय किया जा सके।
یہ بھی توقع کی جا رہی ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل کی گرفتاری کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کیا جائے گا اور آج ہی کوشش کی جائے گی کہ گرفتاری کے حوالے سے پٹیشن دائر کی جائے تاکہ ان کو ریپروڈیوس کیا جا سکے. تاہم جو جوڈیشل اگر انہیں ریمانڈ کے لیے پیش کیا جاتا ہے تو اس کے حوالے سے بھی یہ دیکھا جائے گا کہ وہاں پر بھی کانٹیکسٹ کیا جائے تاکہ ان کو وہاں سے ریمانڈ کی بجائے انہیں وہاں سے ریلیز کیا جا سکے. کیونکہ تحریک انصاف کے اکابرین یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت صرف ریمڈی جو ہے وہ عدالت سے ہی میسر آ سکتی ہے. اس تناظر میں وہ کوشش کریں گے کہ کورٹ آف لا میں جائیں اور وہاں سے جو بھی ریمڈی ہے اس کو حاصل کر سکیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر سیاسی اکابرین ہیں تحریک انصاف کے ان کو بھی ویجیلنٹ رہنے کے لیے کہا گیا ہے کہ کہیں مزید گرفتاریاں عمل میں نہ آ سکے اور گرفتاریاں نہ ہوں. اس تناظر میں جو ہے وہ ایک ہدایت جو ہے چیئرمین پارٹی کی جانب سے جاری کیے جانے کا امکان ہے. اس کے علاوہ جو جلسہ تھا تحریک انصاف کا جو کہ 13 اگست کی رات کو ہونا تھا اور 14 اگست کا آزادی کا جشن ساتھ منایا جا رہا تھا, اس حوالے سے چونکہ وہ جلسہ پہلے ہی اس کا وینیو اسلام آباد سے لاہور شفٹ کر دیا گیا تھا, اس کی تیاریوں کے حوالے سے بھی جائزہ لیا جائے گا. جی ٹھیک ہے. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے بھی شہباز گل کی گرفتاری کے بعد پارٹی کا ہنگامی اجلاس بھی طلب کر لیا ہے, جبکہ پی ٹی آئی قیادت کے ہنگامی اجلاس میں شہباز گل کی گرفتاری سے پیدا ہونے والی صورتحال پر بھی غور کیا جائے گا. اسلام آباد پولیس نے شہباز گل کو عمران خان کی رہائش گاہ جاتے ہوئے بنی گالا چوک سے گرفتار کیا ہے اور اسلام آباد پولیس کا یہ بتانا ہے کہ شہباز گل کے خلاف اداروں کے خلاف نفرت انگیز بیانات اور ان کے سربراہان کے خلاف بغاوت پر اکسانے کا مقدمہ درج کیا گیا تھا اور اسی بنا پر ان کی گرفتاری جو ہے وہ عمل میں لائی گئی ہے. جبکہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پی ٹی آئی قیادت کی جانب سے اہم ترین اجلاس بھی آج طلب کیا گیا ہے, جس میں شہباز گل کی گرفتاری کا جو معاملہ ہے وہ زیر غور آنا ہے اور آئندہ کا لائے عمل جو بھی ہوگا وہ طے کیا جانا ہے. ہمارے نمائندے احمد نواز ہمارے ساتھ موجود ہیں, مزید ان سے ڈیٹیلز حاصل کرتے ہیں. احمد نواز بتائے گا ہنگامی اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے, جبکہ اس وقت آپ یہ بتائیں کہ بنی گالہ کے باہر کی کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر کارکنان جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں اور یہ ہنگامی اجلاس جو ہے وہ کب تک متوقع ہے؟ جی بالکل, پاکستان تحریک انصاف کا شہباز گل کی گرفتاری کے بعد ہنگامی طور پر اجلاس طلب کیا گیا ہے اور اجلاس جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے طلب کیا ہے. اور کیونکہ آج جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ چھٹی ہے اور سگنل ملک بھر میں جزوی طور پر معطل ہیں اور بہت سے جو پاکستان تحریک انصاف کے جو اہم رہنما ہیں ان سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور پاکستان تحریک انصاف سے یہ بھی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو انٹرنیٹ یا ویڈیو لنک کے ذریعے جو رہنما اویلیبل ہوں فوری طور پر ہنگامی طور پر تو ان کو ویڈیو لنک کے ذریعے لے کے تو ان سے جو مشاورت کا سلسلہ ہے اور جو آئندہ کی حکمت عملی ہے اس حوالے سے اور پھر جو 13 اگست کا جلسہ ہے اور پاکستان تحریک انصاف نے اعلان کیا ہوا ہے اور اس کی پاکستان تحریک انصاف کی یہ کوشش ہے کہ اس جلسے کو کہ میں بھرپور ورکروں کو لایا جائے اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں اور ضلعی صدور اور تحصیل سطح پر تمام جو پی ٹی آئی سے تعلق رکھنے والے ہیں ان کو کہا گیا ہے کہ 13 اگست کا جلسہ ہے, ہر صورت اس کو کامیاب بنانا ہے اور اس حوالے سے بھی مشاورت کی جا رہی ہے کیونکہ ابھی جو اہم جو پولیٹیکلی طور پہ یہ جو شہباز گل کی گرفتاری ہے اور اداروں کے خلاف اکسانے کا معاملہ ہے اور اسلام آباد پولیس تھانہ بنی گالہ کی جو پولیس نے گرفتار کیا ہے اور ان کو اور ابھی یہ جو گرفتاریوں کا سلسلہ ہے کیا آئندہ بھی کوئی ایسی مزید گرفتاریاں ممکنہ طور پر ہو سکتی ہیں اور اس حوالے سے یہ تمام تر جو ایجنڈا ہے پاکستان تحریک انصاف کے اجلاس میں یہ سامنے رکھا جائے گا اور مختلف جو ظاہر سیاسی قیادت ہے رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ان سے بھی مشاورت لی جائے گی اور جس کے بعد اتفاق رائے سے کوئی